ادا سولی والیا، بکری ہے تیری ادا سولی والیا، بکری ہے تیری ادا سولی والیا۔ سوائے ہم خدا کے خادم کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ آئیں اور خدا کا زندگی بخش کلام ہم سب کو سنائیں۔ مسیح یسوع کا فضل ہمیشہ آپ کی روحوں کے ساتھ ہو۔ آج ہم سیکھیں گے کلام مقدس میں پہلے عہد کے تعلق سے۔ جب پہلا عہد باندھا گیا وہ نوح کے ساتھ، پہلا عہد کس کے ساتھ باندھا گیا جی؟ نوح کے ساتھ۔ اور جب اس کے ساتھ عہد باندھا گیا تو اس کی شریعت بھی، پھر اس کے حکم بھی، پھر اس کی برکت بھی، پھر اس کا نشان بھی، پھر اس کے وعدے بھی۔ پہلے ہم اس عہد کے نشان کو دیکھیں گے۔ کس کو دیکھیں گے جی؟ نشان کو۔ آپ میرے ساتھ نکالیے کتاب مقدس میں سے پیدائش کی کتاب، پیدائش کی کتاب اس کا 9واں باب، اور آیت نمبر ہے 13، اور یہ آیت روز پڑھے گی۔ میں اپنی کمان کو بادل میں رکھتا ہوں، وہ میرے اور زمین کے درمیان عہد کا نشان ہو۔ جی، پہلے عہد کا نشان کیا ہوا؟ کمان۔ 13ویں آیت میں کیا ہے؟ میں اپنے عہد کا نشان کیا رکھوں گا جی؟ کمان۔ کمان۔ تو اس عہد کا نشان کیا ہے جی؟ کمان۔ پھر اس میں دیکھیں ہمیں ملتا ہے، اور اس عہد کا جو درمیانی ہے وہ کون ہے جی؟ نوح۔ کون ہے؟ نوح۔ تو نوح کے عہد میں، یس پہلے عہد میں جو وعدے تھے وہ مادہ چیزوں کے ساتھ تھے۔ سارے کے سارے وعدے کس کے ساتھ تھے جی؟ مادہ چیزوں کے ساتھ۔ سارے وعدے کس کے ساتھ جی؟ مادہ چیزوں کے ساتھ۔ مادہ باتیں اس میں پائی جاتی ہیں۔ کیا پائی جاتی ہیں جی؟ مادہ چیزیں۔ اب دیکھیں کھانے پینے کے تعلق سے بھی ہمیں یہ ایک لسٹ ملتی ہے۔ کیا ملتی ہے جی؟ لسٹ ملتی ہے۔ کون سی جی؟ کھانے پینے کے حوالہ سے بھی۔ اس کی پہلی آیت 9ویں باب کی، بھائی آپ آگے آ جائیں، شاباش آگے آ جائیں، آگے آ جائیں جی۔ پیدائش 9واں باب اور اس کی پہلی آیت سے پڑھیں گے۔ پیدائش 9واں باب کوئی بھی پڑھ سکتا ہے جی۔ اور خدا نے نوح اور اس کے بیٹوں کو برکت دی اور ان کو کہا کہ برابر ہو اور بڑھو اور زمین کو معمور کرو۔ جی آگے بھی۔ اور زمین کے کل جانداروں اور ہوا کے کل پرندوں پر تمہاری دہشت اور تمہارا روب ہوگا۔ یہ اور تمام کیڑے جن سے زمین بھری پڑی ہے اور سمندر کی کل مچھلیاں تمہارے ہاتھ میں کی گئی، ہر چلتا پھرتا جاندار تمہارے کھانے کو ہوگا۔ جی، ہر ایک چیز تیرے کھانے کو ہوگا۔ چپائے تیرے کھانے کے لیے، کیڑے تیرے کھانے کے لیے، اور زمین اور سب چیزیں تجھے ہری سبزی کی طرح کھانے کے لیے دیں۔
क्या किया जी? खाने के लिए दी। तमाम सब्जियों की तरह कीड़े, मछलियाँ, चौपाए और सब चीज़ें तेरे खाने के लिए होंगी। यहाँ कोई तमीज़ नहीं क्या नहीं खाना, क्या खाना है, कीड़े भी खाओ। अब इस अहद में यूँ भाई, इस अहद में कोई रुकावट हमें नज़र, इसका निशान क्या है जी? कमान। तो जब इनका निशान कमान है, इनका दरमियानी कौन है जी? नू। अब इनको तालीम क्या है जी? तमाम कीड़े, तमाम मछलियाँ, तमाम परिंदे, तमाम चौपाए तेरे खाने के लिए कैसे? जैसे हरी सब्जी की तरह, सब का सब मैंने तुझे दे दिया। अब इस अहद के बंदे को हम कहें भाई चाने वाली मछली नहीं खानी, जिसका चाना नहीं उतरता, अगर हम उसको कहें तूने सूर नहीं खाना, ये तो बात ही नहीं बनेगी जी। अब उसके अहद में ये चीज़ें हैं, वो खाएगा, अब उसके लिए गुनाह भी नहीं। अब ये हुक्म दे कौन रहा है? खुदा। क्योंकि जैसा अहद वैसी तालीम, जैसा अहद वैसी बरकत, जैसा अहद वैसी शरीयत। अब इस अहद में कुछ लोग कहते हैं ये भी शरीयत है जी। अगर ये भी शरीयत है, शरीयत में तो लिखा सूर ना खाना, मौसवी शरीयत की बात कर रहा हूँ, वहाँ लिखा खरगोश ना खाना, वहाँ लिखा ऊँट ना खाना, वो चलता फिरता जानदार खाना जिसके पाँव कटे हों और वो क्या करता हो? जगाली करता हो। और जो जगाली ना करता हो और जिसके पाँव कटे ना हो, उसे ना खाना। और इसी में भी ये है, अगर आप आगे जाकर इसकी छठी आयत देखें तो वहाँ लिखा है खून समेत कोई चीज़, खून समेत कोई चीज़ ना खाना। क्या करना जी? उसे ना खाना। किसको जी? खून समेत कोई चीज़ उसे ना खाना। अब इनको ये है खून समेत चीज़ नहीं खानी, बाकी हर चीज़ तूने खानी है, वो खाता। अब इस अहद में इसमें दायकी भी दी जाती थी, अब इस अहद में कुर्बानियाँ भी की जाती थी, और इस अहद में कुर्बानियाँ भी की जाती थी, इस अहद में दायकी भी दी जाती थी। अब क्या हम शरीयत की दायकी कहेंगे? ये तो शरीयत से पहले था बंदा। कुर्बानियाँ भी दी जा रही हैं, कफ़ारे का इंतज़ाम भी है, हदिया भी दिया जा रहा है, कहानत भी है, लावी वाली नहीं, लावी वाली नहीं। अब इस अहद में बहन से शादी भी की जाती। आदम के बेटों ने किन से शादी की? अपनी बहनों से। जिसको पसंद करते थे, जिसको चाहते थे, उनसे ब्याह कर लेते थे। बेशक गिराए हुए फरिश्तों से भी की उन्होंने शादी, उनका अहद था। और इनके अहद में लौंडी से भी शादी कर लेते थे और लौंडी से औलाद भी पैदा कर लेते थे इस अहद में, और उसको घर से निकाल भी देते थे और कोई बुरा महसूस नहीं करता था, क्योंकि उनके अहद में था, उनके। फिर नूह के दौर में हम देखते हैं 7वें बाब 17वें बाब में, और नूह के अहद का निशान जो है, पैदाइश की किताब 17वां बाब, नूह के अहद का जो निशान है वो क्या है? किसी को पता है जी? मैं इब्राहिम की बात कर रहा हूँ। इब्राहिम के अहद का निशान क्या था जी? खतना। नूह का क्या निशान था? कमान। और इब्राहिम का क्या था जी? खतना। अब इस अहद में हम देखें, ये उसके साथ मिलता जुलता ही है जी, ये उनके साथ मिलता जुलता भी है। इसने क्या किया जी? अपनी बहन से शादी भी की है। इब्राहिम के दो उसके बाप की 2 बीवियां थी, एक से सैरा और एक से
इब्राहिम। जी 10वीं आयत 17वें बाब की, जी पढ़ लें, रोज़ आप ही पढ़े। और मेरा अहद जो मेरे और तेरे दरमियान और तेरे बाद तेरी नस्ल के दरमियान है और जिसे तुम मानोगे सो ये है कि तुम में से हर एक फर्जंद नरीना का खतना किया जाए। जी क्या होगा जी? फर्जंद का खतना किया जाए। इनके अहद का निशान क्या है जी? खतना। उनके अहद का निशान क्या है? कमान। अब इनकी तालीम भी फ़र्क है। अब इनकी तालीम भी सारे ही मुल्कों के साथ है जी। कहाँ तक जी? जहाँ तक मादा चीज़ें हैं। इनको वादा भी किया गया तुम्हें शहर दिया जाएगा, बेशक उसका ये उम्मीदवार नहीं। इसे समझ आ गई, मैं शहर का उम्मीदवार जिसका बनाने वाला, मैं किस शहर का उम्मीदवार हूँ? जिसका बनाने वाला खुदावंद है, जिसका बनाने वाला खुदावंद है। अब इस अहद का निशान भी क्या है? खतना। क्या है जी? खतना। इसे भी कहा गया है ये भी जोड़ा मर्जी चीज़ां खावे, ਇਹਦੀ भी कोई तमीज़ नहीं। इन्हें अपनी भैन नाल शादी भी कर ली, इन्हें अपनी लौंडी चों भी औलाद पैदा कर ली, इन्हें लौंडी नूं घरों भी कढ़ छड़िया। क्या किसी को बुरा लगा? उस देखा जाए 2 मिनट साइंस से, इस साइंस से देखते हैं। जैसे खुदा ने कहा बेवा की फ़िक्र करो, यतीमों की फ़िक्र करो। इसने लौंडी को घर से निकाला, हाजरा को निकाला जी। जब हाजरा को घर से निकाला, साथ बच्चे को भी जब घर से निकाल दिया तो बच्चा क्या हो गया? यतीम। तो औरत क्या होगी? किसी ने नहीं कुछ कहा। अगर आज के दौर में आप किसी को बेवा करें या यतीम करें, आपको लोग अच्छा नहीं समझेंगे। उनके अहद में ऐसा कुछ नहीं था। ये बहन से शादी, चाचे की बेटी से भी शादी कर लेते थे, इनके अहद में था। फिर अहद आ गया शरीयत का। अब शरीयत के अहद में जब हम देखते हैं, वहाँ खाने पीने की लिस्ट ही फ़र्क है। वहाँ खाने पीने की, और उनके अहद का निशान जो था वो भी खतना था। अब उनका दरमियानी कौन है? मूसा। यूहन्ना की अंजील निकालिए, उसका पहले बाब में ये बात दर्ज है। पहले बाब की यूहन्ना की मार्फत अंजील मुक़द्दस पहला बाब। शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यसु मसीह की मार्फत पहुंची। शरीयत किसकी मार्फत दी गई जी? शरीयत, गौर से बाइबल में देखिए, मेरे मुंह की तरफ ना देखिए। मूसा की मार्फत तो फजल और सच्चाई यसु मसीह की बात। यहाँ मैं ये कहता हूँ, क्या पहले सच्चाई नहीं थी? लिखा फजल और सच्चाई। फजल और उस वक्त लगता जब पिछली बात मुकम्मल हो जाए। लिखा फजल और सच्चाई यसु मसीह की बात, मगर फजल और सच्चाई यसु मसीह की। ऐसे ही पढ़ ले, देख ले ज़रा, मेरी मुंह तरफ ना देखे, ऐसे ही मेरे पास तो ऐसे ही। मगर फजल और सच्चाई यसु मसीह की मार्फत पहुंची। किसकी मार्फत? सच्चाई किसकी मार्फत? फजल किसकी मार्फत? क्या पहले सच्चाई नहीं थी? तो यहाँ तो लिखा मगर सच्चाई और फजल यसु मसीह की मार्फत। ऐसे है ना भाई? क्या पहले सच्चाई नहीं थी? अगर अब पहुंच रही है, आम सेंस की बात है ना। आप स्टडी के लिए बैठे हैं जी, जरा सोचे, क्या पहले सच्चाई नहीं थी? पहले सच्चाई थी। पहले सच्चाई की बातें थी, पहले सच्ची बातें थी, पहले सच्ची बातें की जाती थी, अच्छी बातें की जाती थी। अब सच्चाई का रूह है। अब हमारे अहद में सच्ची बातें नहीं है, सच्चाई का रूह है।
تو اب تو ہم سچی باتیں کریں گے. پہلے روح جو تھا وہ سچی باتیں دیتا تھا, اب جو سچی باتیں دینے والا روح موجود ہو گیا, اب وہ سچی باتیں کرتا ہے. اب آپ میں سچائی ہے, ٹھیک ہے. اب اس لسٹ کو دیکھیں جس کا عہد بھی ختنہ ہے اور اس میں کھانے کی لسٹ فرق ہے. اب اس میں کھانے کی فرق ہے. جی احبار کی کتاب نکالیے ذرا, اس کا باب نمبر 11. کوئی بھی پڑھ سکتا ہے جی. یہاں لسٹ دیکھیں. پھر خداوند نے موسیٰ اور ہارون سے کہا, تم بنی اسرائیل سے کہو کہ زمین کے سب حیوانات میں سے جن جانوروں کو تم کھا سکتے ہو وہ یہ ہے. جانوروں میں جن کے پاؤں الگ اور چرے ہوئے ہیں اور وہ جگالی کرتے ہیں تم ان کو کھاؤ, مگر جو جگالی کرتے ہیں یا جن کے پاؤں الگ ہیں ان میں سے تم ان جانوروں کو نہ کھانا. جی اب لسٹ فرق ہے. پہلے ہم نے پہلے عہد میں دیکھا لسٹ, جو تیرا جی چاہے تو اسے کھا. پھر ہم نے عہد میں دیکھا جو جی چاہ کھا. پھر عہد آ گیا موسوی عہد, موسیٰ کا عہد, شریعت کا عہد. جب شریعت آئی تو اس نے کیا کہا, کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا. کیا کھانا ہے, جو پاک جانور ہے وہ نہیں کھانے جن کے پاؤں نہیں کٹے. اونٹ آپ نہیں کھا سکتے, اونٹ جگالی کرتا ہے, اس کے پاؤں میں الگ نہیں, وہ کٹے ہوئے نہیں. گھوڑا آپ نہیں کھا سکتے, اس کا پاؤں کٹا ہوا نہیں. یہ کس میں ہے؟ خرگوش آپ نہیں کھا سکتے, کوا آپ نہیں کھا سکتے, بے شک سور بھی نہیں کھا سکتے, بے شک اس کے روحانی معنی بھی کچھ ہیں. یہ کیوں نہیں کھانے, کیا وجہ ہے؟ ان کو کہا گیا, کن کو؟ بنی اسرائیل کو. پھر دیکھ لیں بنی اسرائیل کو, تم بنی اسرائیل سے کہو کہو جو تم نے کھانا ہے. آپ بنی اسرائیل ہیں, آپ اسرائیل ہیں, آپ یہودی ہیں, آپ کون ہیں؟ بولیے ذرا, میں نے پتا تسی لیٹ آئے ہو. جی بولیے بولیے. اب ہاں جی پہنا کیا ہے, میرے تک آواز نہیں ہے, گھبرا گئے وہ. آپ فضل کے ہیں, مسیحی ہیں. اب آپ کو تو یہ کہا ہی نہیں جا رہا, یہ کن کو کہا جا رہا؟ مسیحوں کو. یہ تو اسرائیلیوں کو کہا جا رہا ہے, یہودیوں کو کہا جا رہا ہے بھائی یہ کھانا ہے یہ نہیں کھانا. اس لیے نئے عہد نامہ میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے. پالوس لکھتا ہے, کھانے پینے کی بابت کوئی ہم پر الزام نہ دے. نئے چاندوں کی عید کی بابت ہم پر کوئی الزام نہ دے. سبت کی بابت ہم پر کوئی الزام نہ دے. سبت کی بابت ہم پر کوئی الزام نہ دے. کھانے پینے کے لیے کوئی الزام ہم پر نہ دے. اب بندہ ہو فضل والا, اسے کوئی چانے والی مچھلی نہیں کھانی, اسے کہ کوئی کھانے پینے کا ہم پر الزام نہ دے. بھائی کھاؤ نا, اگر کھا بھی لو تو گناہ نہیں ہے. کھاؤ گے تو بدن بیمار ہو جائے گا, کھاؤ گے جمس لگ جائیں گے, گناہ نہیں ہے جی, کیونکہ آپ کے عہد میں ہے نہیں. بڑا زبردست حوالہ دے دیتا ہوں آپ کو. اعمال کی کتاب نکالے 10واں باب. یہ شریعت سیکھا ہوا بندہ ہے, اس نے شریعت کو سیکھا ہے, اس نے شریعت کو سمجھا ہے, پھر مسیحی ہو گیا, پھر رسول بن گیا. یسوع مسیح نے اس کا چناؤ کیا ہے. ہاں جی, کیسریا میں کرنیلیس نام ایک شخص تھا. پہلی آیت سے پڑھنا. نہیں یہ کھا, یہ چادر کھا لے. چادر 13ویں آیت سے. جی. اور اسے ایک آواز آئی کہ اے پطرس اٹھ, ذبح کر اور کھا. مگر پطرس نے کہا, اے خداوند ہرگز نہیں, کیونکہ میں نے کبھی کوئی حرام یا ناپاک چیز نہیں کھائی. پھر دوسری بار اسے آواز آئی کہ جن کو خدا نے پاک ٹھہرایا ہے تو انہیں حرام نہ کہہ.
3 बार ऐसा ही हुआ और फिर वो चीज आसमान पर उठाई गई। बेशक इसके रूहानी मानी कुछ और है, बात खाने की हो रही। ऊपर उसे लिखा उसे भूख लगी, भूख खाने की गरज के ऊपर छत पर वो दुआ करने चला गया। और ये आयत में लिखा है जिसमें जमीन के सब किस्म के चौपाए और कीड़े मकोड़े और जी। परिंदे हैं। अब शरीयत के मुताबिक ये क्या है? नापाक। बंदे के अंदर शरीयत थी पहले, यस्सु को कबूल करने से पहले, यस्सु का रसूल बनने से पहले शरीयत का कायल था, शरीयत को मानने वाला था। अब फजल में आ गया तो खुदा यहोवा खुद उसे कहता है इन्हें खा। बेशक इसके रूहानी मैनी और भी है। भाई ये गैर कौमों की तरफ इशारा है, बात तो खाने की है। उसने कहा इसे खा, तो क्या जवाब में कहता है? हरगिज़ नहीं। हरगिज़ का मतलब कभी नहीं खाऊंगा। किसको कह रहा है कभी नहीं खाऊंगा? खुदा को कह रहा है कभी नहीं खाऊंगा। क्या किसको रहा है? अब किस सबब से कह रहा है कभी नहीं खाऊंगा? क्योंकि अंदर क्या है? शरीयत। तो खुदा उसके अंदर में जो शरीयत है वो निकालना चाहता है, फजल का रूह देना चाहता है, फजल की समझ देना चाहता है। तू इन्हें खा। क्या कर जी? खा खा। अब खाने तो पड़ेंगे उसे। कहता हरगिज़ नहीं। कहता तू कौन होता है इनको निपाक ठहराने वाला, जिसने इनको पाक ठहराया। अब बात है हम आदी नहीं कीड़ों के, हम खरगोश के आदी नहीं, सूअर के आदी नहीं। हमारे मुल्क में सूर का नाम लिया जाए तो हमें लोग ज़बह कर देंगे। क्यों नहीं खाना? अगर आप खा भी लें तो गुनाह नहीं। खाएं ना, माशरा आपको कबूल नहीं करेगा, माशरा आपको अच्छा नहीं समझेगा। ये ना किसी पर अगर कोई खाता है तो आप उस पर फतवा लगाएं वो फजल वाला हो, भाई ये मछली ऐसी क्यों खाता है, ये सूर क्यों खाता है, कौवा क्यों खाता है, फलां। खाएंगे तो बदन के एतबार से बीमार हो जाएंगे, हम आदी नहीं। चाइना वाले खाते हैं, आदी हैं वो। आप खाएंगे तो आपका दिल ख़राब हो गया। अभी आपको कहे वो क्या नीम पी लें तो वो नहीं आप पिएंगे, आप कहेंगे कड़वा है। अगर आपको कहें सांप खा लो आप नहीं खाएंगे, आप आदी नहीं हैं। मुर्गी जो उससे भी ख़तरनाक है वो हम खा लेते हैं, हम मुर्गी के आदी हैं। मुर्गी के हम आदी वो खा लेते हैं, उसके हम आदी नहीं। बाज़ार में जो बेकरियों की चीज़ें बनती है जो नहायत गलत तरीके से बनती हैं, हम उनके आदी हैं, वो शौक़ से खा लेते हैं। हमारा बदन उनका आदी है। बात आदी होने की है। बात मजहबी असूलन खुदा के हिसाब से पहले अहद को देखो, किस अहद की बात है। मूसवी शरीयत में था ये चीज़ें नहीं खानी। अब उनको ये भी कह दिया इससे शादी करनी, इससे नहीं करनी, इसको करना, इससे नहीं करना, इसको बेपर्दा करना, इसको बेपर्दा नहीं करना। ठीक है, ये बातें हैं जी। पहले अहद को जानिए, फिर इन तीनों अहदों की। अब पहले हम अपने अहद का थोड़ा। हमारे अहद का निशान है मसीह का जी उठना। हफ्ते के पहले रोज़ वो मुर्दों में से जी उठा। क्या पहले जितने भी पहला दरमियानी नूह था जी उठा? मूसा जी उठा? नूह जी उठा? नहीं। अब हमारे अहद वाला कौन है? यीशु मसीह। हमारा दरमियानी कौन है? मसीह। तो मसीह क्या हुआ? क्या हुआ जी? तो हमारा निशान क्या ठहरा? हमारा क्या निशान ठहरा जी? जी उठना। ये मेरे खून में नया अहद है। ये बात पक्की है, ये बात दुरुस्त है, और ये बात बाईस से बरकत है। ये बरकत वाली बात करने लगा हूँ। अहद खून से बांधा जाता है। अहद किससे बांधा जाता है जी? पहला अहद देखो तो खून, फिर अहद देखो तो खून, नूह का अहद देखो तो खून, मूसवी शरीयत का अहद देखो तो खून, जब फजल का अहद खून। पहले अहद बछड़ों का था, बहलों का था, बछड़ों का था, बहलों का था। आपके अहद में किसका खून है? यीशु मसीह। खून पहले भी हुआ तो पौलुस रसूल कहता है यीशु का खून हाबल के खून से बेहतर बातें करता। मैं सोच रहा था बेहतर बातें क्या होती।
خون بہتر باتیں کیا کرتا ہے؟ خون میں بہتر باتیں کیا ہے؟ میں فیصل آباد والوں سے بات کر رہا ہوں. کیا بہتر باتیں ہیں؟ آپ نے سنی ہے، آپ نے پڑھی ہے، عبرانیوں کے خط میں لکھا نا، وہ بہتر باتیں کہتا ہے. بہتر باتیں کیا کہتا ہے؟ بہتر بات آنکھوں پر لگا ہوا ہے خون، کہتا ہے یہ جلالی آنکھیں ہو گئی. کانوں پر لگا تو یہ کان جلالی ہو گئے، ہاتھوں پر لگا تو ہاتھ جلالی ہو گئے، پاؤں پر لگا تو پاؤں جلالی ہو گئے، اور پورا بدن خون میں لت پت ہو گیا تو پورا بدن. اب اس بدن سے جلال ظاہر کرو. اب یہ جلالی خون ہے، اگر وہ جلالی نہ ہوتا تو آسمان پر نہ جاتا. کوئی مادہ چیز آسمان پر نہیں جاتی. لکھا گوشت اور خون خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے. تو یسوع کا خون کیسے چلا گیا؟ وہ خون جلالی تھا، جلال کی صورت میں وہ باپ کے حضور پیش کیا گیا. اس لیے بہتر باتیں کرتا ہے، وہ جلال کی باتیں کرتا ہے، وہ جلال ظاہر کرتا ہے، وہ جلال جو پیشتر سے یسوع نے پہنا ہوا، وہ جلال جو ذات الہی کا تھا، وہ جلال جو خدا نے پہنا ہوا تھا. ہاں، مجھے نہ چھونا، ابھی میں باپ کے پاس نہیں گیا. جب قبر میں رکھا گیا، آپ کے نشان پر بات ہو رہی ہے. قبر میں رکھا گیا، جب قبر میں رکھا گیا تو کیسا تھا؟ لہو لہان، یہاں لہو، کانٹے، برے حال. 117 لوتھڑے کمر سے اتارے گئے، پورے کا پورا لہو لہان تھا نا جی، زخمی تھا. کیسا جلال پھر ظاہر ہوا جب قبر میں سے جی اٹھا. تو پھر ہفتے کے پہلے روز جب جی اٹھا، ہفتے کے پہلے روز جب جی اٹھا تو پھر کوئی نشان تھا؟ کوئی لہو تھا؟ کون سا تھا؟ مجھے آپ کی آنکھوں پر جلال نظر آ رہا ہے. پادری صاحب، آپ کی آنکھوں پر بھی مجھے جلال نظر آ رہا ہے، آپ کے چہروں. اسی لیے تو آپ ڈانپتے نہیں. ان کی شریعت میں چلے جاؤ تو جلال کیا کیا جاتا تھا؟ موسوی شریعت میں چلے جاؤ تو کیا ہوتا تھا سر؟ ڈانپنے کا مطلب ہوتا ہے محکوم ہونا، جلال کا کم ہونا. تو ہم اس لیے نہیں ڈانپتے کیونکہ ہمارا جلال چہروں سے منعکس ہوتا ہے. ہمارا جلال ہمارا عہد فرق ہے. ان کا عہد مادی، ان کے وعدے مادی، ان کی چیزاں مادی، تو ہمارا عہد جلالی، ہمارا عہد روح کا، ہمارا عہد زندگی کا. ان کا عہد کون سا تھا؟ موت کا. کس کا تھا جی؟ موت کا عہد. آپ موت کے عہد سے نکل گئے ہیں. اب آپ لکھیں رومیو کے خط میں، نکالیے ذرا رومیو 8واں باب. بلند آواز سے کوئی بھی پڑھ سکتا ہے. یوب بھائی آپ پڑھیں گے، ساتھ چک والے یوب بھائی جی. آیت نمبر پہلی، پس اب جو مسیح یسوع میں ہیں جی، کیونکہ زندگی کی روح کی شریعت نے مسیح یسوع میں مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کر دیا. اس لیے کہ جو کام شریعت جسم کے سبب سے کمزور ہو کر نہ کر سکی، وہ خدا نے کیا، یعنی اس نے اپنے بیٹے کو گناہ آلودہ جسم کی صورت میں اور گناہ کی قربانی کے لیے پیش کر جسم میں گناہ کی سزا کا حکم دیا. یہ کس کا جی؟ کس نے کیا جی؟ مسیح نے، جو شریعت کمزور ہو کر نہ کر سکی بلکہ خدا کے بیٹے نے کیا. گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد. کس سے جی؟ موت اور گناہ کی شریعت سے. کس سے جی؟ موت اور گناہ کی شریعت سے. کیا کیا جی؟ آزاد کر دیا. بلکہ زندگی کی روح کی شریعت نے. کس نے جی؟ زندگی کی روح کی شریعت. کس نے آپ کو آزاد کیا؟ زندگی کے روح نے. آپ کی زندگی لفظوں میں نہیں ہے جی. آپ کے پاس جو زندگی، نئی زندگی ہے، نئے عہد میں جو زندگی ہے، وہ لفظوں میں نہیں، وہ کس میں ہے؟ روح میں. اس روح، زندگی کے روح نے
किसके रूह ने जी? क्यों शकील भाई किसने जी? ज़िंदगी के रूह ने हमें गुनाह और मौत और शरीयत से क्या किया जी? आज़ाद कर दिया। बड़ी बात, लूका की मार्फत अंजील मुक़द्दस में यीशु मसीह एक जगह पर मुनादी करने गया तो लिखा उन्होंने टिकने ना दिया। टिकने यूहन्ना और याकूब कहने लगे, यूहन्ना याकूब पतरस वहाँ थे, वो कहने लगे उस्ताद हम इस गांव को भस्म कर देंगे। यीशु ने पीछे मुड़कर उन्हें झिड़का और उन्होंने कहा, ऐ उस्ताद जैसे एलिया और मूसा ने आग मंगवाई हम इनको भस्म कर देंगे। यीशु ने कहा उन्हें पीछे मुड़कर, तुम नहीं जानते तुम किस रूह के हो? मैं लूका 9वें बाब की बात कर रहा हूँ, आप स्टडी करने वाले इसलिए हवाला सारे नहीं पढ़ रहा। 9वें बाब में क्या है? पीछे मुड़कर यीशु मसीह ने झिड़का, तुम किस रूह के हो? फिर उनका कौन सा रूह था? मूसा का कौन सा रूह था? एलिया का रूह कौन सा था? इब्राहिम का रूह कौन सा था? कहता तुम नहीं जानते तुम किस रूह के हो? उन्होंने हवाला किसका दिया? मूसा और एलिया का। हम तो गाते ये है, दाऊद दी तरह मैनू गाना सिखा दे, एलिया दी तरह मैनू बना दे, गाने असी यशवा का लबवा। हम तो गाते ये, शागिर्दों ने भी ये कहा, शागिर्दों ने भी ये हवाला दिया। जब ये हवाला दिया तो यीशु मसीह ने उनको झिड़का, क्या तुम नहीं जानते तुम किस रूह के हो? कैसी रूह के हो? मौत देने वाले हो, फना करने वाले हो, तुम्हारा अहद मौत का है? नहीं, बल्कि जिंदगी का। एलिया ने 400 बंदा मार दिया, उसके अहद में था मार दे, ठीक है। आपके अहद में ज़िंदगी है जी, आप किसी को मौत नहीं देंगे। इसलिए यीशु मसीह ने उन्हें झिड़का, भाई तुम्हारा रूह कौन सा था? रूह एक ही था, फ़र्क था अहद का। हमारा अहद है ज़िंदगी वाला, हम ज़िंदगी देंगे, हमारे पास ज़िंदगी की बातें हैं। इसलिए पतरस ने कहा, शागिर्दों ने कहा ये नागवार कलाम कौन कबूल करेगा? कुछ पीछे मुड़ गए, कुछ छोड़ के चले गए। यीशु मसीह ने क्या, अगर तुम भी जाना चाहते हो तो जाओ। तो पतरस ने कहा ज़िंदगी की बातें तो तेरे पास, ज़िंदगी तो तेरे अहद में है, ज़िंदगी की बातें तो तेरे पास है, और जो रोटी तू आई है वो आसमान में ज़िंदगी वाली है। ज़िंदगी क्या है? ज़िंदगी खूबियों का मजमुआ है। ज़िंदगी क्या है? बाप की सारी खूबियाँ। अब में सारी की सारी बाप की खूबियाँ, अब में सारी की सारी यीशु की खूबियाँ आपके लिए मुर्दा। देखो बड़ी प्यारी बात, शरीयत में रोटी की कमी थी, वादा है। मैं आपको एक वादे पर बात कराता हूँ जी। खरूज की किताब निकालिए 23 बाब 25 आयत, उसमें लिखा, बस तुम अपने खुदा की इबादत करना और तेरी रोटी और पानी पर क्या करेगा जी? बरकत देगा, और तेरे बीच में से बीमारी को दूर करेगा। तेरी रोटी और पानी पर क्या करेगा जी? हाँ जी, क्या करेगा जी? 23 बाब की 25 आयत निकाल लीजिए सबने जी। बस तुम अपने खुदा की इबादत करना, तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा, तेरे बीच में से बीमारी को दूर कर देना, तेरी उम्र को तेरे कोई बांझ। ये वादे सारे तो उनके साथ भी थे इबादत करने से। रोटी, अगर आपको रोटी मिल गई आप पर फजल हो गया, आपको घर मिल गया तो आप पर फजल हो गया, ये तो उनके साथ भी था। ये तो वादे, मादा चीज़ों के वादे तो उनके साथ भी थे। आप तो इससे बढ़कर हो। अगर बादल का उन पर बादल छाए रहते थे, बादल उन पर छाया करते थे, तो आप तो इनसे बढ़कर हैं। उनके साथ साथ रहता था, आपके अंदर रहता है। ये मौजे रोटी की कमी ना हो, रोटी आसमान से आए, बटेरे उनके लिए, इनसे बढ़कर आपकी फ़िक्र है, आपका अहद फ़र्क है।
آپ روٹی بنا سکتے ہو, آپ گندم کو بلا سکتے ہو, آپ گندم کو بڑھا سکتے ہو, آپ گندم کو کم کر سکتے ہو, آپ کے عہد میں ہے. اور لکھا ہے زمین پر جو تو باندھے گا وہ آسمان پر باندھ دیا جائے گا. آپ فرق ہیں, آپ کے وعدے فرق ہیں. آپ بادشاہی صرف جیسے ان کو کہا گیا بھئی اگر میرے حکم مانو گے تو زمین پر کیا کرو گے جی؟ بادشاہی. اور جس دن میرا حکم نہ مانو گے تو تیری اولاد کو تتر بتر کروں گا. زمین وعدہ کیا ہو شہر کون سا تھا جی ان کے پاس؟ کون سا ملک تھا؟ بولو نا. نہیں, شہر کا نام کنعان. تو آپ کا شہر نیا یروشلم, عالم بالا. عالم بالا پر ہے آپ کا شہر. آپ کا شہر فرق ہے. ان کو بادشاہی ملک کی دی گئی, آپ کو کائنات کی بادشاہی دی گئی. آپ کی فرق ہے کیونکہ آپ کا عہد فرق, آپ کا درمیانی فرق, آپ کی برکت بھی فرق ہے. ان کی برکت روٹی خوب ہوگی ان کے پاس تھی, پانی خوب ہوگا ان کے پاس تھا, ان کے اولادیں ہوں گی تھی. آپ کی برکت اس سے بڑھ کر, آپ کی ساری چیزیں آسمانی ہیں. اگر آپ زمینی پر خوش ہیں یہ تو ان کی بھی تھی. اس سے بڑھ کر آپ کے پاس آسمانی چیزیں, برکت آسمانی, وعدے آسمانی, شہر آسمانی, اختیار آسمانی, پاکیزگی آسمانی, راست بازی آسمانی, وعدے آسمانی, ہر چیز آسمان. بہتر خدمت, بہتر وعدے, بہتر وعدوں کی بنیاد پر عہد کیا گیا. عبرانیوں 8ویں باب کی بات کر رہا ہوں 6 آیت میں. بہتر وعدے, آپ کے پاس بہتر وعدے ہیں. آپ کا عہد کیا ہے جی؟ عہدوں کی طرف آتے ہیں. پھر پہلے عہد کا نشان کیا ہے جی؟ کمان. دوسرے عہد کا نشان ختنہ. تیسرے عہد کا نشان ختنہ. تو فضل کا نشان کیا ہے؟ جی اٹھنا. موسوی شریعت کا نشان کیا ہے؟ نو کا نشان کیا ہے؟ ابراہیم کا نشان کیا ہے؟ ختنہ. اور سنیے, نو سے لے کر ابراہیم تک عہد رہا, اور ابراہیم سے لے کر موسیٰ تک رہا, اور موسیٰ سے لے کر عہد یسوع مسیح تک رہا. یہ آپ کا عہد ہے. جب آپ 3 عہد سمجھو گے تو بائبل کی سمجھ آئے گی. اپنے عہد میں رہ کر اپنی برکت دیکھو, اپنے عہد میں رہ کر اپنا وعدہ دیکھو, اپنے عہد میں رہ کر اپنی پاکیزگی دیکھو, اپنا عہد میں رہ کر, اپنے عہد میں رہ کر کس کو دیکھو؟ کس کو دیکھو؟ اپنے آپ کو, اپنی قوم کو دیکھو, اپنے قبیلے کو دیکھو, اپنی کلیسیا کو دیکھو, اپنی حمد و ثنا کو دیکھو. بڑی پیاری آیت میں اور روز پڑھ رہے تھے, کرنتھیوں کے خط میں لکھی ہے, کیا کمال آرزو کر کر وہ بیٹوں کے جلال کے ظاہر ہونے کی آرزو دیکھ رہے ہیں. راہ دیکھ رہے ہیں. راہ دیکھ رہے ہیں کس کے؟ بیٹوں کی, تاکہ بیٹوں کا جلال ظاہر ہو. آپ کے جلال ظاہر ہونے کی جو خواہش ہے وہ غیر قوموں کی ہے. آپ کا عہد کہتا ہے ہم نے اپنے عہد کو سمجھنا ہے, ان کا عہد الگ. پہلے مجھے یہ بتا, لکھا تمہیں شریعت سے آزاد کر دیا. آپ شریعت والے ہیں؟ آپ نے شریعت میں آنکھیں کھولی, آپ نے شریعت میں جنم لیا. آپ تو شریعت کے تھے ہی نہیں, آپ پر تو شریعت لاگو ہے ہی نہیں. نہ شریعت کی کہانت, نہ شریعت, نہ اس کے حکم, نہ اس کے تمیز, نہ اس کی کوئی بات. یہ عقل کے لیے خوب ہے, اس لیے لکھا ہے شریعت ایمان کے آنے تک, مسیح کے آنے تک وہ ہمارے. جب ایمان آ گیا تو ہم شریعت کے متعہد نہ رہے. اب ہم اس کے متعہد نہیں ہیں. آگے کل ہوگی کلاس, ذرا پلیز جلدی آ جائیں. ٹھیک ہے جی. کچھ چیزیں میں نے شارٹ کی, آپ کا نقصان ہوا ہے. خدا آپ کو برکت دے. آمین.